अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम को शुरू करते हैं अल्लाह की बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत इनाम करने वाला है। नाज़रीन, आप देखने वाला अबाउट टेक्नोलॉजी, मैं हूं आपका होस्ट अली हमजा खान। नाज़रीन, आज मैं बात करूंगा एक स्टोरी के ऊपर। ये एक घर की स्टोरी है और एक घर से मुंसलिक है। ये स्टोरी जो थी, ये स्टोरी ऐसी है कि इस स्टोरी के जो एक्यूज थे और इन्होंने अपने घर की पूरी नस्ल ख़त्म कर दी, यानी अपने ख़ानदान, अपना जो उनका घर था, घर के जो फर्द थे, सब कुछ ख़त्म कर दिया था इन्होंने। तो नाज़रीन, ये इंसिडेंट जो हुआ था ये 1999 में हुआ था। 1999 दिसंबर के का महीना था और उस टाइम ये इंसिडेंट हुआ था। तो नाज़रीन, ये वाक़या है सरजानी टाउन के इलाके का, जहाँ पर एक घर था। उस घर के अंदर 4 फर्द रहा करते थे। उस घर के अंदर एक माँ, एक बाप, एक भाई और एक बहन रहा करती थी। बहन जो थी वो बड़ी होनहार और काबिल लड़की थी, जिसने जिंदगी के अंदर काफी अचीवमेंट हासिल की हैं। शुरू से पढ़ने लिखने का उसको बहुत शौक था। काफी यानी उसकी जो स्कूल लाइफ थी उसके अंदर वो फर्स्ट आती थी हर क्लास में, और काफी उसने लाइफ के अंदर अपनी अचीवमेंट हासिल की है। यानी माँ बाप को फख्र था उस लड़की के ऊपर। और उस लड़की ने, यानी उनके जो वालिद साहब थे, वो कुछ फाइनेंशियली इतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे, लेकिन उन्होंने अपनी बेटी को जो है वो अच्छे से अच्छी तालीम दिलवाई थी। और वालदा भी उनकी अपनी बेटी को लेकर काफ़ी सीरियस थी। और भाई जो उनका था वो किसी कंपनी में मुलाजिम था। तो वो भी अपनी बहन को हर चीज़ में, यानी जब उसने स्कूल लाइफ अपनी ख़त्म की थी, तो स्कूल लाइफ के बाद जो है, जो बाकी उसकी कॉलेज लाइफ थी, तो उसको क्या नाम है, पढ़ाने में उसके भाई का, उसकी वालदा का, यानी उसके वालिद का काफ़ी बड़ा हाथ था। तो उस लड़की का नाम शगुफ्ता था, उसके वालिद का नाम शाहिद था और उनकी वालदा का नाम जो था तंजीला था। तो ये कुछ हुआ ऐसे, और इनका जो भाई था उसका नाम फैजान था। तो इनका घर काफ़ी हंसी खुशी चल रहा था, लेकिन शगुफ्ता जो थी, इनकी बेटी, उसने सब चीज़ें तो अपने घर में बताई थी, बट उसने एक चीज़ नहीं बताई थी कि वो किसी से प्यार करती है। और जिससे वो प्यार करती थी उसका नाम तारिक था। तारिक जो था वो उनकी गली में रहा करता था, और तारिक जो था उसकी कुछ एक्टिविटीज़ अच्छी नहीं थी, और वो यानी लोगों के साथ चीटिंग फ्रॉड काफ़ी किया करता था। तो जिस पर एक दफ़ा शगुफ्ता ने अपने वालिद शाहिद साहब से कहा था कि बाबा, मुझे ये लड़का पसंद है और मैं इससे शादी करना चाहती हूँ। जिस पर शगुफ्ता के जो वालिद थे वो काफ़ी गुस्से में आए और उन्होंने कहा कि कोई ज़रूरत नहीं है आपको इससे शादी करने की, क्योंकि इसकी एक्टिविटीज़ अच्छी नहीं है और ना ये कुछ करता है, ना पढ़ने में इसका ध्यान था, और ये कोई जॉब भी नहीं करता, यानी बस लोगों के साथ चीटिंग फ्रॉड करता है, तो हम कभी भी आपकी शादी इससे नहीं करवाएंगे। तो शगुफ्ता जो थी वो काफ़ी दुख में आई और काफ़ी अफसोस हुआ उसको इस बात के ऊपर कि वालिद ने उसको एकदम झटक दिया, और काफ़ी वो इमोशनल हो गई। जिस पर शगुफ्ता जो थी वो अपनी वालदा के पास, यानी तंजीला बीवी के पास जाती है और उनसे बोलती है कि मामा, मुझे ऐसे ऐसे तारिक से शादी करनी है, और वो सारी अपनी चीज़ें बताती है। जिस पर जो उनकी वालदा थी, उनका रिएक्शन भी काफ़ी स्ट्रिक्ट था। उन्होंने ही मना किया था कि आपको कोई ज़रूरत नहीं है इससे शादी करने की। तो शगुफ्ता ने फिर अपने भाई फैज़ान से बोला कि भाई, मुझे इससे शादी करनी है। जिस पर फैज़ान काफ़ी रंजीदा हुआ और उसने उसको कहा कि अगर तुमने हमसे इंसिस्ट किया इस बारे में, तो हम अब तुम्हें घर में बिठा लेंगे, यानी तुम आगे तालीम हासिल नहीं करोगी। अगर तुम्हारी यही एक्टिविटीज रही, हम तुम्हारा बाहर आना जाना बंद कर देंगे। तो होता कुछ यूं है कि शगुफ्ता ने ये सब बातें तारिक को बताई होंगी, तो तारिक ने भी कहा कि नहीं, वो कर देंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, कर देंगे, एंड में माँ बाप राजी हो जाएंगे। तो तारिक जो था वो काफ़ी ब्रेन वॉश करता था उसका, शगुफ्ता का भी, और यानी वो भी कहता था कि भाई, तुम्हें मुझसे शादी करनी है और ये करना है, वो करना है। तो हुआ कुछ यूं था कि शगुफ्ता जो थी वो कॉलेज के आखिरी यानी सेकंड ईयर में थी वो, और उसके पेपर्स चल रहे थे। तो पेपर्स ख़त्म होने के बाद जो था, उसने फिर दोबारा बात की अपने वालिदैन से। तो उसके वालिदैन ने कहा कि भाई, अब तुम्हें इंटर कर लिया, अब हम तुम्हारी शादी कर देंगे किसी और से, क्योंकि अब तुम बहुत जिद कर रही हो। जिस पर शगुफ्ता जो थी वो
काफ़ी रंजीदा हुई और उसने कहा कि मुझे गुस्से में, यानी उसने वालिदैन से कहा कि मैं अगर शादी करूँगी तो सिर्फ तारिक से करूँगी, वरना मैं किसी से भी नहीं करूँगी। तो होता कुछ यूँ है कि काफ़ी इनके घर का माहौल ख़राब होता है, और इस लव स्टोरी को लेके तो इनके जो वालिद हैं वो शगुफ्ता के लिए रिश्ता ढूंढना शुरू कर देते हैं। और शगुफ्ता का जो रिश्ता था, एक दफ़ा इनके जो वालिद थे शगुफ्ता के, शाहिद साहब, इनके दोस्त अपने बेटे का रिश्ता लेकर आए थे इनके लिए, जिस पर इनकी वालदा भी राज़ी हो गई थी, इनके जो वालिद थे शाहिद साहब वो भी राज़ी हो गए थे, इनका भाई भी राज़ी हो गया था, क्योंकि लड़का वेल एजुकेटेड था। जिस पर शगुफ्ता ने फ़ौरन मना कर दिया कि मुझे शादी नहीं करनी, लेकिन ज़बरदस्ती माँ बाप ने कहा कि तुम शादी करोगी तो यही करोगी। तो होता कुछ यूँ है कि ये बात शगुफ्ता तारिक को बताती है। तारिक को जब ये बात पता चलती है तो वो शगुफ्ता से बात करता है कि भाई अब जो है हमें कुछ ना कुछ स्टेप लेना पड़ेगा। रमज़ान के दिन चल रहे थे उन दिनों, तो तारिक ने जो था वो और शगुफ्ता ने एक प्लान बनाया था कि हम जो है क्यों ना अपने वालिदैन को मैं चाय के अंदर बेहोशी की दवा मिला के दूंगी और हम घर से भाग जाएंगे। तो होता कुछ यूँ है कि जब सहरी का टाइम होता है, तो दिसंबर का ये वाक़या है, जब सहरी का टाइम होता है तो शगुफ्ता जो है वो अपने वालिदैन को चाय के अंदर बेहोश की दवा मिलाकर दे देती है, जिस पर वो तारिक को भी घर में बुलाती है। तारिक जो है वो अपने दो दोस्त को साथ लेके आता है। दो दोस्त का नाम जो तारिक के साथी थे, उन एक का नाम सलमान था और एक का नाम खुर्रम था। सलमान और खुर्रम भी उसके साथ शगुफ्ता के घर में दाखिल हो जाते हैं। दाखिल होने के बाद जो है शगुफ्ता जो है वो काफ़ी उसका ब्रेन वॉश कर चुका था, और उसने जब बेहोशी की दवा पिलाई और इनकी डिस्कशन अंदर हुई कि अगर ये होश में आ गए तो कहीं ना कहीं से मेरे वालिद जो है मुझे बरामद करवा लेंगे, और इनके काफ़ी अच्छे ताल्लुकात भी हैं मेरे वालिद के, तो ये हम लोग को यानी ढूंढ निकालेंगे, क्योंकि मेरा भाई भी मेरे पीछे आएगा और सब कुछ होगा। जिस पर शगुफ्ता जो थी वो ये कहने लगी तारिक से कि क्यों ना हम जो है मैं जो है इनको ख़त्म कर दूं और फिर हम यहाँ से भाग जाएं कहीं दूर। तो होता कुछ यूँ है कि जब बड़े अफसोस के साथ एक बेटी जो है वो अपने माँ बाप के लिए ये चीज़ सोच रही है, मैंने आपको पहले इस वीडियो के अंदर बताया कि वो माँ बाप उसके लिए क्या कुछ नहीं सोच रहे थे इसका मुस्तकबिल बनाने के लिए, यानी माँ बाप जो है वो अपनी उम्र औलाद के ऊपर खर्च कर देते हैं, मगर औलाद जो थी वो ऐसी थी कि उनके बारे में वो ये सोच रही थी। बहरहाल जब उसको तारिक को जब ये बात वो बताती है तो तारिक कहता है कि ठीक है हम ये काम कर लेते हैं। तो जब तारिक के दोस्त सलमान और खुर्रम जो है इस काम से पीछे हट जाता है और वो कहता है कि भाई मैं जो है इस काम में तुम्हारा साथ नहीं दे सकता, क्योंकि मेरी भी फैमिली है पीछे। तो सलमान और तारिक ये काम करते हैं, जिसके ऊपर सलमान जो है वो उनके वालिद के, वालिदा के और भाई के पैर बांधता है, और वो जो है तारिक जो है वो उनके गर्दन के ऊपर छुरी चलाता है। तो छुरी चलाने के बाद जब वो तीनों को छुरी चलाकर यानी मार देता है, तो वो जो उसकी बेटी थी यानी उसकी महबूबा और इनकी बेटी जिनका कत्ल हुआ है, शाहिद साहब, तंजीला बीवी और इसका भाई फैजान, इनको जाबाज करने के बाद शगुफ्ता अपने घर में जितना उस टाइम पैसा था, जेवरात थे, वो सब जो है तारिक के हवाले कर देती है। तारिक वो लेकर घर से चला जाता है, और जो खुर्रम था वो सब ये चीज देख रहा था। खुर्रम जो है वो अपने घर पे रुक जाता है, इवन के जो आला कत्ल था वो भी तारिक अपने साथ लेकर फरार हो जाता है। जब ये बात उसको पता चलती है खुर्रम को कि ये लोग भाग चुके हैं, तो खुर्रम जो है वो अपने घर पर ही रहता है, वो कहीं नहीं जाता। तो इनके बाद जब वो घर से निकलते हैं तो इनकी जो बेटी है शगुफ्ता, जिसने ये सब चीजें की थी, शगुफ्ता जो है वो अपने घर से निकलती है, और घर से निकलने के बाद आती है और कहती है कि मैं यूनिवर्सिटी गई थी, और यूनिवर्सिटी से जब मैं आई हूँ तो मैंने देखा कि मेरे माँ बाप की लाशें घर के अंदर पड़ी हुई हैं।
تو لاشیں جب وہ دیکھتی ہے تو وہ شور مچاتی ہے اور علاقہ مکین کو اکٹھا کر لیتی ہے. جب علاقہ مکین جائے وقوع پہ پہنچتے ہیں تو جو ہے صرف باپ کی لاش ادھر پہلے کمرے میں تھی اور باقی بیڈ روم میں یعنی ان کے جو بیٹے تھے اور جو ان کی ماں تھی, شگفتہ کی جو ماں تھی تنزیلہ بی بی, ان کی ڈیڈ باڈی بیڈ روم میں تھی. تو اس کے شگفتہ کی جو چچا تھے وہ جائے وقوع پہ فوراً آتے ہیں اور وہ پولیس کو کال کرتے ہیں. پولیس جب جائے وقوع پہ آتی ہے تو وہ جو ہے سارے جو اس ٹائم چیزیں استعمال ہوئی تھی وہ سب چیزیں ان کو مل جاتی ہیں. ایون بدقسمتی سے یہ لوگ ہر چیز کر لی تھی, انہوں نے آلہ قتل بھی چھپا لیا تھا بٹ انہوں نے رسیاں نہیں چھپائی تھی. تو اکثر آپ نے سنا ہوگا کہ چور جو ہے اپنی نشانی چھوڑ کر جاتا ہے, تو انہوں نے جو ہے اپنی نشانی ایک چیز چھوڑی تھی. جب اس کو شگفتہ نے یہ سب چیزیں دیکھی تو وہ تھوڑا سہم بھی گئی تھی. جب پولیس والے آئے تھے, جو وہاں کے انسپیکٹر تھے اور بڑے افسران تھے, وہ جو شگفتہ کے ریئیکشن نوٹ کر رہے تھے کہ یہ بچ گئی باقی سب قتل ہو گئے. تو گھر سے یعنی جو سامان تھا وہ یعنی اس کو ایک ڈکیتی کا رنگ دے دیا گیا تھا کہ گھر کے اندر ایک ڈکیتی ہوئی ہے. تو جب وہاں کے جو انسپیکٹر تھے جب انہوں نے انٹروگیشن اسٹارٹ کی, انویسٹیگیشن اسٹارٹ کی, تو یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کی جو چچا تھے انہوں نے بتایا کہ شگفتہ جو تھی وہ کسی سے محبت کرتی تھی اور اس کے چکر میں اس کے جو والد تھے شاہد صاحب, انہوں نے اس کا رشتہ اپنے دوست کے بیٹے سے طے کر دیا تھا. تو اس کو لے کر ان کے گھر میں کافی پینک کریٹ ہوا تھا اور کافی لڑائی جھگڑے چل رہے تھے. تو پھر ہوتا کچھ یوں ہے کہ جو اس کے انسپیکٹر تھے پولیس کے, انہوں نے اس بات کا اندازہ لگا لیا کہ اس انسیڈنٹ کے اندر ان کا گھر کا کوئی بندہ ملوث ہے. ان کا جو پورا شک تھا وہ تھا شگفتہ کے اوپر. اور جب شگفتہ اپنے گھر سے نکلی تھی تو اس نے کیا نام ہے ایسی ڈریسنگ کی ہوئی تھی کہ یونیورسٹی جانے کے لیے وہ جلد بازی میں گئی تھی, لیکن اس کی ڈریس کے اوپر وہی کپڑے پہن کے وہ یونیورسٹی گئی لیکن اس کی ڈریس کے اوپر بدقسمتی سے خون لگا ہوا تھا. تو پولیس والوں کا شک جو تھا وہ پورا اس کے اوپر تھا. اگلے دن چچا کے ساتھ شگفتہ کو انٹروگیشن کے لیے پولیس اسٹیشن بلایا جاتا ہے, جس پر شگفتہ انٹروگیشن کے بعد یہ اقرار کر لیتی ہے کہ یہ جرم جو ہے اس سے سرزد ہوا ہے. تو شگفتہ پورا نام بتاتی ہے کہ کس کس نے یہ انسیڈنٹ میں شامل تھا. خرم جو تھا, خرم کو یہ بات پتہ چل چکی تھی کہ شگفتہ کو جو ہے وہ اس کے چچا کے ساتھ پولیس اسٹیشن بلایا. خرم وہ تھا جو طارق کے دوستوں میں سے تھا لیکن وہ اس واردات پہ نہیں ملوث تھا اور وہ پیچھے کھڑا ہو کے یہ سب چیزیں نوٹ کر رہا تھا, دیکھ رہا تھا. تو خرم جو تھا وہ خود پولیس اسٹیشن جاتا ہے اور ان کے خلاف اجتماعی گواہ بن جاتا ہے. اجتماعی گواہ جب وہ بنتا ہے تو ان کا کیس کے اندر جو دو یعنی بھاگے میں ملزم تھے طارق اور سلمان, ان کی پولیس کھوج جاری کر دیتی ہے. جب ان کو تلاش کرنا شروع کرتی ہے تو یہ جو ہے بلوچستان کا ایک پیچھے کا ایریا ہے ہب سے ان کو برآمد کرتی ہے. ہب سے یہ جب ان کو برآمد کرتی ہے تو ان سے انویسٹیگیشن کی جاتی ہے, ان کا انٹروگیشن کیا جاتا ہے, جس کے اندر یہ سب جو ہے اپنا اقرار جرم کر لیتے ہیں. اور آلہ قتل اور جو گھر سے چوری ہوئی چیزیں تھیں وہ سب پولیس برآمد کرواتی ہے اور ان کا بیان بھی لیتی ہے, جس کے اوپر عدالت جو ہے ان 3 ملزمان کو عمر قید کی سزا سنا دیتی ہے. شگفتہ جو تھی وہ یہ سمجھتی تھی کہ اپنے ماں باپ کو قتل کرنے کے بعد میں جو ہے طارق کے ساتھ اپنی بقیہ زندگی سکون سے گزاروں گی, بٹ اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ میں جن کو قتل کر رہی ہوں انہوں نے اپنا سب کچھ قربان کر کے مجھے آج پال پوس کر بڑا کیا ہے اور مجھے اس قابل کیا ہے کہ میں آج کسی سے بات چیت کر سکتی ہوں. ایک تعلیم جو میرے ماں باپ نے مجھے دلوائی تھی, ایک رتبہ جو میرے ماں باپ نے مجھے دلوایا تھا, میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ اس کا جو ذہن تھا کافی ماشاءاللہ سے اس نے یعنی جو اس کی کلاس تھی اس کے اندر یہ فرسٹ آتی تھی, یعنی اسکول لائف میں بھی یہ پوزیشن لیتی تھی اور کافی اس نے اپنی لائف میں اچیومنٹ حاصل کی ہے, اسکول کے میں بھی کالجز میں بھی, یعنی کافی یہ اچھی اسٹوڈنٹ تھی. تو ایک بیسٹ اسٹوڈنٹ ایک بیڈ اسٹوڈنٹ بن گئی اور ہمارے معاشرے کے لیے ایک عبرت بن گئی, جس کو دیکھ کے ہم عبرت حاصل کر رہے ہیں. یعنی وہ اب آپ مجھے ایک بات بتاؤ, ایک بندی جس نے اپنے ماں باپ بھائی سب کو مار دیا, اس کو معاشرہ کیسے قبول کرے؟
اور وہ جو تھا جو اس کا جس سے یہ محبت کرتی تھی طارق، وہ اس کے خلاف ہو گیا، یعنی محبت بھی اس کے ہاتھ میں آئی۔ جب ظاہر سی بات ہے آپ اپنے ماں باپ کو، یعنی آپ سگا خون، ماں باپ ایک بہت بڑا رشتہ ہوتا ہے، جب آپ ان کی نہیں ہوئی تو پھر وہ محبت آپ کی کیسے آپ کی ہو؟ تو وہ بھی آپ کا نہیں ہوا، وہ بھی اس نے بھی آپ کے خلاف بیان دیا کہ اسی کی پلاننگ تھی، ہم لوگ نے صرف اس کو اتنا بولا تھا کہ یہ بیہوشی کی دوائی دے دے اور ہم لوگ بھاگ جائیں گے گھر سے، لیکن پورا پلاننگ یہ سب اس کی تھی اور اسی نے یہ جرم ہم سے کروایا۔ اور میں نے، یعنی طارق جو تھا وہ یہ کہہ رہا تھا کہ میں نے جو ہے اس کے، میں ڈر بھی رہا تھا چھری پھیرتے ہوئے، لیکن اس لڑکی نے کہا کہ ڈرو مت، تم چھری پھیرو، یعنی اس نے گردن پکڑی ہوئی تھی اپنی ماں کی بھی، اپنے بھائی کی بھی اور اپنے باپ کی بھی، اور اس نے کہا کہ چھری پھیرو، تو میں نے چھری پھیر لی۔ تو جب ان سب کو عدالت میں پیش کیا گیا تو عدالت جو ہے ان کو عمر قید کی سزا سنا دیتی ہے۔ تو میں اس سٹوری کا بتانے کا آپ کو مقصد یہ تھا کہ میں ابھی یہ سٹوری میں دیکھ بھی رہا تھا ابھی یوٹیوب کے اوپر، یعنی یہ میں نے آپ کو بتایا کہ سچی سٹوری تھی، تو میں نے ابھی اسکرول کر رہا تھا تو یوٹیوب، تو یہ میرے سامنے کی سٹوری آ گئی، لیکن میں اب ان بچوں سے خاص طور پر جو کم عمری میں ہوتے ہیں اپنے ماں باپ کی نافرمانی شروع کر دیتے ہیں، تو بیٹا دیکھو، آپ کے والدین آپ کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیتے ہیں اور آپ کو، یعنی اپنا پیٹ کاٹ کر آپ کو اچھی سی اچھی تعلیم دلواتے ہیں، اچھے سے اچھے اسکول میں آپ کا ایڈمیشن کرواتے ہیں، جو کالجز میں ہیں ان کو اگر وہ کہتے ہیں کہ بھائی مجھے پرائیویٹ میں جانا ہے تو ان کے والدین جو ہیں ان کو پرائیویٹ کالج میں ڈالتے ہیں۔ دیکھو ماں باپ جو ہیں وہ بڑی عظیم ہستی ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے بڑا پیارا رشتہ بنایا ہے ماں باپ کا۔ تو میں سمجھتا ہوں اس اسٹوری سے ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ کتنا اس لڑکی کا خون سفید ہو گیا تھا کہ وہ جو ہے اپنے ماں باپ کو قتل کر دیا اس نے، اور وہ آج جو ہے اپنی پوری زندگی اب جو ہے ایک کال کوٹری میں گزارے گی۔ کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا، کچھ حاصل نہیں ہوا، آج رو رہی ہے، بلک بلک کے رو رہی ہے وہ لڑکی کہ مجھ سے یہ جرم ہو گیا اور میں نے اپنے والدین کو مار دیا، کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو بھائی کچھ ہاتھ نہیں آتا، ماں باپ کو رلا کر، ماں باپ کو مار کر کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ اگر یہ اپنے والد کی بات مان لیتی تو آج یہ اپنی خوشگوار زندگی گزار بھی نہیں ہوتی، والد کے والدہ کے سائے سے بھی محروم نہیں ہوتی اور اپنی خوشگوار زندگی گزار رہی ہوتی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں اور اپنے میزبان علی حمزہ کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ سٹوری میں، اللہ حافظ۔